workers, and inshallah the work will start immediately, and for that we especially want to thank the Chinese government. I also welcome all those taking part in the expo, all the exhibitors. I welcome you to participate, and inshallah what will progressively grow. The expo is bigger than last year, and inshallah it will get bigger with each coming year. मैं अब ख़वातीन हज़रात सबसे पहले तो ये शुरू करना चाहता हूँ कि यहाँ ग्वादर में जो मछली पकड़ने वाले थे, जिनके लिए ये एक्सप्रेस वे की वजह से उनको खौफ आ रहा था कि हमारी रोज़ी ख़त्म हो जाएगी, हम पहुँच नहीं सकेंगे समंदर तक, मैं उनको अभी खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ कि इंशाअल्लाह आपके लिए हमने पैसे रखे हैं, आपके लिए हम ब्रिजेस बनाएंगे ताकि आपको कोई रुकावट ना हो, एक्सप्रेस वे आपके सामने रुकावट ना हो। तो मैं ये इसलिए कहना चाहता हूँ कि कोई डेवलपमेंट जिधर मुकामी लोगों को फ़ायदा ना हो वो डेवलपमेंट नहीं है। डेवलपमेंट होती तब है जब मुकामी लोग भी ऊपर आए। हमने माजी में बलूचिस्तान में डेवलपमेंट की जिससे मुकामी लोगों को फ़ायदा नहीं हुआ। सुई गैस जिधर से निकली, उन इलाकों में आप जब जाके देखें तो जिस तरह मुकामी लोग रह रहे हैं, और अरबों अरबों डॉलर की सुई गैस वहाँ से निकली, लेकिन मुकामी लोगों की ज़िंदगियाँ नहीं बदली। तो ये आगे से हमारे नए पाकिस्तान में ये कभी नहीं होगा कि किसी इलाके से कोई भी मिनरल निकलता है, कोई डेवलपमेंट जिधर से शुरू होती है, सबसे पहले मुकामी लोगों को फ़ायदा होना चाहिए। इसलिए इंशाअल्लाह यहाँ एक तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि ये हॉस्पिटल की कैपेसिटी बढ़ा रहा है चाइनीज़ कोलैबोरेशन के साथ, ताकि लोगों को बेसिक बुनियादी हेल्थ केयर मिले। यहाँ मुझे ये भी खुशी है कि यहाँ स्किल डेवलपमेंट के लिए मुकामी लोगों को मौका मिलेगा कि वो अपने आप को वैल्यू ऐड कर सकें, वो अच्छी नौकरियाँ ले सकें। जब यहाँ डेवलपमेंट हो तो यहाँ स्किल भी डेवलप होता जाए, ताकि सबसे पहले जो मुकामी लोग हैं उनको फ़ायदा हो इस डेवलपमेंट से। और मैं आज ये भी अनाउंस करना चाहता हूँ कि ग्वादर में हम फेडरल गवर्नमेंट हम इंसाफ हेल्थ कार्ड यहाँ देंगे ख़ानदानों को, जिसमें 7,20,000 हर ख़ानदान को एक हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगी, किसी भी अस्पताल में वो अपना इलाज करवा सकें। क्योंकि ये पासमानदा इलाका है और हमने फ़ैसला किया कि इधर हम हेल्थ कार्ड देंगे। उसके बाद ये जो मसला है सारे इस इलाके का नेशनल ग्रिड से कनेक्टेड नहीं है, हमने ये फ़ैसला किया है और इसके लिए बजट एलोकेट किया है कि ये नेशनल ग्रिड से ये सारा जो अब तक सिर्फ ईरान से बिजली आती थी, कनेक्शन ही नहीं थी इस मगरबी इलाके की, ये कोस्ट लाइन की, इंशाल्लाह जो अब हम ग्रिड लेके आ रहे हैं ये सारा कनेक्शन हो जाएगा बाकी पाकिस्तान की नेशनल ग्रिड के साथ। और फिर ये डिसैलिनेशन प्लांट पानी के लिए वो भी हम उसके लिए भी हम तैयारी कर रहे हैं, और जो पावर स्टेशन है उसके लिए भी खुसरो बख्तियारी हैं, उन्होंने पूरी प्रोविज़न बनाई हुई है ताकि यहाँ पानी भी और बिजली भी हो। मैं और जो चीज़ भूलना नहीं चाहता वो ये, क्योंकि लोग भूल जाते हैं, नए पाकिस्तान में हम ये नहीं भूलते, ग्रीन एंड क्लीन पाकिस्तान में हमने पोर्ट अथॉरिटीज़ ने 10 लाख सैपलिंग्स दरख्त उगाने का इस सारे इलाके में फ़ैसला किया है ताकि ये हरा ही हो जाए सारा ग्वादर आपका। फिर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, उसकी ट्रीटमेंट शुरू करेंगे ताकि ये गंदगी ना हो। ये हमारी बदकिस्मती से गंदगी पड़ी हुई होती है, आप कराची जाएं ख़ास तौर पे तकलीफ़ होती है देख के, तो यहाँ पहले से ही इसको साफ़ रखेंगे, तो सॉलिड वेस्ट की ट्रीटमेंट करेंगे ताकि ये साफ़ हो। फिर हमने ये भी फैसला किया है कि ये रिसाइकल करेंगे पानी को,
جس طرح یہ اب دبئی اور شارجہ میں اب چلے جائیں یا ابو دھابی میں تو وہ پانی ریسائیکل ہوتا ہے، پودوں کو دینے کے لیے ریسائیکل پانی ہوتا ہے. تو یہاں بھی وہ جو پورٹ اتھارٹی ہے انہوں نے فیصلہ کیا ریسائیکلنگ پلانٹ کا. شیخ صاحب نے شیخ رشید خاص ہمارے ساتھ آئے ہیں کیونکہ وہ ہم نے فیصلہ کیا ریلوے کے کنیکشن کدھر سے کرنا ہے، گوادر سے کوئٹہ بائی ٹرین کنیکشن، وہ بھی شیخ صاحب اس لیے آئے ہیں. اور یہ سب سے بہترین ٹریول کا سسٹم ہوتا ہے دنیا میں ریلویز کا. بدقسمتی سے دنیا میں ریلویز بڑھتی رہی ہیں اور پاکستان میں جب سے آزاد ہوئے ہیں بلکہ ریلوے تھوڑی سی کم ہوئی ہے ہماری ریلوے لائنز. ہم نے اب فیصلہ کیا کہ ریلویز کے اوپر پورا زور دینا ہے. چائنیز سے ہم پوری مدد مانگ رہے ہیں. ریلوے کی ٹیکنالوجی میں چائنا دنیا میں سب سے آگے ہے. چائنا کے اندر جو ریلوے ہے اب میں صرف آپ کو اندازہ دینا چاہتا ہوں کہ کراچی سے لاہور اگر چائنا کی ریلوے کے اوپر آپ بیٹھے تو آپ کراچی سے لاہور 4 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے. وہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی اور انشاءاللہ وہ بھی ہم پاکستان میں ہم نے فیصلہ کیا ریلوے لائن سارے پاکستان میں ڈیولپ کریں گے. اور وہ آج ہم نے صبح جو کنیکٹیوٹی کی ہے یعنی جو ویسٹرن روٹ تھی جو ابھی تک صرف کتابوں میں تھی وہ اس کی پوری گراؤنڈ بریکنگ کی ہے کہ جو کوئٹہ سے یوب جو کہ 305 کلومیٹر کا جو ویسٹرن روٹ موٹر وے وہاں بنے گا جو آج جام صاحب نے بھی اناؤنس کیا. میں خواتین و حضرات آج اس لیے خوش ہوں، پہلی دفعہ آیا ہوں گوادر، اور میں خوش اس لیے ہوں کہ یہ جو اس کی لوکیشن ہے گوادر کی، شاید ہی اللہ کوئی ایک ایسے لوکیشن دے کسی ملک کو جو گوادر کی آج لوکیشن ہے. ہر طرح یہ کنیکٹڈ ہے. اور اب اس کی جو ڈیولپمنٹ شروع ہوگی یہ صرف ڈیولپمنٹ گوادر کی نہیں ہوگی، یہ صرف بلوچستان کی نہیں ہوگی، یہ سارے پاکستان کی ڈیولپمنٹ یا گوادر سے شروع ہوگی. اور میں پھر سے آخر میں جو چائنیز کے ساتھ ہماری کوپریشن ہے، میں چائنا بھی جا رہا ہوں. Excellency, as you know, I'm going to China later in April. I look forward to extending our cooperation between China and Pakistan in various fields, in train technology, in agriculture. In China, they have made great strides in agriculture, the technology in agriculture, in fisheries, cage fishing. All these things Pakistan can benefit a lot from. So I look forward to my trip to China later in the year. And all the Chinese workers here sitting who are working on the port, I again wish you all the best, and want to commend you for all the work you have done. اور میں آخر میں مجھے یہ کہ نوٹ ملا کہ کارگو اور پیسنجر فیری سروس بھی شروع ہونے لگی ہے کراچی سے گوادر تک، اور پھر آگے وہ قطر تک بھی جائے گی. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور پھر سے میں مبارک دیتا ہوں جام صاحب، آپ کو بہت بہت شکریہ. وزیر اعظم عمران خان گوادر میں نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے سنگ بنیاد کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے، جس میں ان کا کہنا میں چائنا بھی جا رہا ہوں. Excellency, as you know, I'm going to China later in April. I look forward to extending our cooperation between China and Pakistan in various fields, in train technology, in agriculture. In China, they have made great strides in agriculture, the technology in agriculture, in fisheries, cage fishing. All these things Pakistan can benefit a lot from. So I look forward to my trip to China later in the year. And all the Chinese workers here sitting who are working on the port, I again wish you all the best, and want to commend you for all the work you have done. اور میں آخر میں مجھے یہ کہ نوٹ ملا کہ کارگو
اور پیسنجر فیری سروس بھی شروع ہونے لگی ہے کراچی سے گوادر تک، اور پھر آگے وہ قطر تک بھی جائے گی۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور پھر سے میں مبارک دیتا ہوں جام صاحب آپ کو، بہت بہت شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان گوادر میں نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے سنگ بنیاد کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے، جس میں ان کا کہنا